अस्सलाम वालेकुम। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर इरम भट्ट, वाइस चेयरपर्सन COH पाकिस्तान। आज का जो हमारा टॉपिक है वो हमारी होम्योपैथिक मेडिसिन मर्कसॉल है। आज मैं आपको क्लिनिकली मर्कसॉल के यूजेस बताऊंगी कि एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी को हम क्लिनिकली किस तरह इस्तेमाल करते हैं। मर्कसॉल के हवाले से पहली बात तो ये है कि ये एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है और पॉलीक्रेस्ट रेमेडीज वो होती हैं जो हमारे जिस्म के तमाम ऑर्गन्स, तमाम सिम्टम्स के हवाले से जितने भी डिजीजेज आते हैं या इलामात आती हैं उनका अहाता करती हैं। तो मर्कसॉल भी एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी है। बहुत ज्यादा हजारों में इसके सिम्टम्स हैं और जाहिर है बीइंग ए डॉक्टर या बीइंग ए स्टूडेंट हमारे लिए मुमकिन नहीं कि हम इन हजारों सिम्टम्स को याद करें। हम मेन चीजों के ऊपर फोकस करते हैं जब हम कॉलेज में होते हैं और जब हम क्लिनिकली आते हैं तो हम मेन चीजों को भी थोड़ा स्क्वीज करते हैं और हम बेसिक चीजें जो हैं किसी भी मेडिसिन के हवाले से उनको अपने जहन में रखते हैं, फिर उसके बाद क्लिनिकली हम इसकी इम्प्लीमेंटेशन करते हैं। तो बिल्कुल मैं इसी तरह आज आपको मर्कसॉल के हवाले से बताऊंगी कि क्लिनिकली हमने एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी को किस तरह इस्तेमाल करना है और हमने किन चीजों के ऊपर फोकस करना है। मर्कसॉल के हवाले से पहली बात तो ये याद रखने वाली है कि ये एंटी सिफिलिटिक रेमेडी है। हमारे जो मियाज हानीमन ने दिए सोरा, सिफिलिस और साइकोसिस, उसमें ये एंटी सिफिलिटिक मेडिसिन के तौर पर काम करती है। बिल्कुल जिस तरह एंटीसोरिक मेडिसिन में सल्फर जो है अव्वल नंबर के ऊपर है, साइकोसिस में थूजा का नंबर है, इसी तरह सिफिलिस में मर्कसॉल का नंबर है। तो जहां कहीं सिफिलिस में सामने आएगा, सिफिलिस की मैनिफेस्टेशन सामने आएंगी, वहां जो मेडिसिन की सिलेक्शन की जाएगी मियाजमेटिकली वो मर्कसॉल को किया जाएगा। अब मर्कसॉल सिफिलिस में किस तरह काम करती है, क्या करती है, उसके लिए जरूरी है कि आपको सिफिलिस के हवाले से जानकारी हो, आप सिफिलिस के हवाले से नॉलेज रखते हो, आपको पता हो कि सिफिलिस जो है वो किन ऑर्गन्स के ऊपर या किन डिजीजेज के हवाले से हमारे सामने आ सकता है, कौन से ऑर्गन जो है सिफिलिस जो है उनको ज्यादा टारगेट करती है और इसकी मैनिफेस्टेशन जो है किन डिजीजेस के हवाले से हमारे सामने आती हैं। एक बात तो याद रखने वाली है कि जितने भी हमारे जिनसी अमराज हैं, सेक्सुअल डिजीजेस हैं, वो तमाम के तमाम साइकोसिस और सिफिलिस में आते हैं। लिहाजा जितने भी जिनसी अमराज हैं वो तमाम के तमाम या तो साइकोसिस में होंगे या आपको उनकी मोडेलिटीज के हवाले से, उनकी मैनिफेस्टेशन के हवाले से, हिस्ट्री के हवाले से आपको अंदाजा करना होगा कि पेशेंट जो है वो सिफिलिस मियाज का है या साइकोसिस मियाज का है। अब सिफिलिस जो है वो बताते खुद एक टॉपिक है, मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगी, मैं उसके हवाले से बात नहीं करूंगी, मैं सिर्फ लफ्ज सिफिलिस इस्तेमाल कर रही हूं। तो डॉक्टर्स जो हैं या जो स्टूडेंट्स हैं उनको पता होना चाहिए कि सिफिलिस मियाज क्या है और उसकी मैनिफेस्टेशंस क्या हैं। जब वो इस एक टॉपिक को अच्छी तरह जान लेंगे तो वो मर्कसॉल के इस्तेमाल को जान लेंगे। लिहाजा जितने भी सिफिलिटिक पेशेंट हमारे सामने आते हैं वहां हमारी जो मेडिसिन है वो मर्कसॉल काम करती है। मैं ये नहीं कहती कि सिर्फ मर्कसॉल काम करती है, हमारी और भी बहुत सारी मेडिसिन हैं जो एंटी सिफिलिटिक के तौर पर काम करती है, लेकिन बात इस वक्त मर्क की हो रही है। इस वजह से मैंने कहा कि जितने भी सिफिलिस के पेशेंट आते हैं, जितने भी सिफिलिस मियाज की मैनिफेस्टेशन के साथ हमारे पास पेशेंट आते हैं, वहां हमारी मेडिसिन जो है वो मर्कसॉल होती है। इसके अलावा क्लिनिकली मर्कसॉल का जो इस्तेमाल चीता इमराज के लिए किया जाता है, मैं आपको वो बता देती हूँ कि मर्कसॉल की शोहरत जो है वो जिन इमराज में है उनमें एक राल टपकना है। पेशेंट बच्चा है, बड़ा है,
عورت ہے, لڑکی ہے, آگے آپ کو 20 سمٹمز دیتے ہیں اور ساتھ میں یہ کہتے ہیں کہ اس مریضہ یا اس مریض کے منہ سے بے تحاشا رال ٹپکتی ہے. اب یہ رال ٹپکنا کسی بھی مرض کے ساتھ ہو یا بذات خود رال ٹپکنا ہی ایک مرض ہو, تو آپ کی جو پہلی سلیکشن ہوتی ہے رال ٹپکنے کے حوالے سے, منہ میں سے بے تحاشا پانی بہنے کے حوالے سے, وہاں پر ہماری جو میڈیسن ہے وہ مرکسول ہوتی ہے. اس کے علاوہ اس میڈیسن کا میوکس میمبرینز کے اوپر بہت زیادہ اثر ہے, اور آپ دیکھیے کہ ہمارے منہ کے اندر جتنی بھی ہیں وہ میوکس میمبرینز ہیں. ہمارے گمز کے ساتھ امراض آ رہے ہیں, ہمارے ہونٹوں کے امراض آ رہے ہیں, ہمارے پورے منہ کے امراض آ رہے ہیں, جیسے کہ منہ میں چھالے بننا, منہ کا پک جانا, منہ کا آنا, منہ میں زخم بننا, جو بھی منہ کے حوالے سے میوکس میمبرینز ہیں ان میں جتنے بھی امراض آتے ہیں, چاہے وہ گمز کے حوالے سے آ رہے ہیں, چاہے وہ ہونٹوں کے حوالے سے آ رہے ہیں, تو ہماری جو میڈیسن ہوتی ہے وہ مرکسول ہوتی ہے. اس کے علاوہ مرکسول کا استعمال جو ہے نزلہ, زکام اور گلے کے امراض میں بہت زیادہ کیا جاتا ہے. یہاں اگر میں یہ کہوں کہ میرے کچھ دوست ہیں, ڈاکٹرز ہیں ہومیوپیتھی, وہ مرکسول کو نزلہ, زکام, بخار اور گلے کی تکالیف میں اس طرح استعمال کرتے ہیں جس طرح ہم نارملی بیلاڈونا یا برائنیا کو استعمال کرتے ہیں. تو نزلہ زکام کے حوالے سے بھی مرکسول کو بہت زیادہ شہرت حاصل ہے, اور وہاں پھر وہی آگے جا کے ایلیبوریشن ہوگی کہ جو ڈسچارج ہیں وہ کس طرح کے ہو رہے ہیں. تو اس کے جو ڈسچارجز ہوتے ہیں وہ واٹری ہوتے ہیں, تھن ہوتے ہیں, تیزابی ہوتے ہیں, سلمی ہوتے ہیں, چپچپے ہوتے ہیں. تو وہاں پہ پھر ہم دوسری میڈیسن سے ڈفرینشیٹ کر کے ایک سنگل ریمیڈی کا انتخاب کرتے ہیں. مرکیورس کا اثر جو ہے مرکیورس کا اثر جو ہے یہ کان کے ڈیزیزز کے اوپر بھی بہت زیادہ ہے. کان میں اگر انفیکشن پائی جا رہی ہے, کان میں سوزش پائی جا رہی ہے, کان بہتے ہیں, کانوں میں سے ڈسچارج ہوتا ہے, تھک یلو قسم کا ڈسچارج ہوتا ہے, بدبودار ڈسچارج ہوتا ہے, تو وہاں جہاں ہم بہت ساری دوسری میڈیسن, جیسے میرا اشارہ ہیپر سیلف کی طرف ہے, سلیشیا کی طرف ہے, سورائنم کی طرف ہے, وہاں ہم مرکسول کو بھی استعمال کرتے ہیں. اس کے علاوہ مرکسول کی جو وجہ شہرت ہے وہ اس کے گلینڈز کے حوالے سے ہے. جسم میں کہیں بھی گلینڈز پائے جا رہے ہیں, اب آپ خود کنسیڈر کر لیجئے کہ ہمارے جسم میں کہاں کہاں گلینڈز پائے جاتے ہیں. مین گلینڈز تو آپ دیکھ لیجئے کہ آپ کے میموری گلینڈز بھی ہیں, اووریز بھی آپ کے گلینڈ میں شامل ہوتے ہیں, ٹیسٹیکلز بھی آپ کے گلینڈز میں آتے ہیں. اس کے علاوہ آپ کے جو ٹونسلز ہیں وہ بھی آپ کے گلینڈز ہیں, آپ کے تھوک کے گلینڈز ہیں, اور بھی جسم کے اندر آپ کے بہت سارے گلینڈز پائے جاتے ہیں. تو جہاں جہاں گلینڈز کے امراض آتے ہیں, جہاں جہاں گلینڈز میں سویلنگ پائی جا رہی ہے, غدود سوجے ہوئے ہیں, اپنے سائز میں بڑے ہو گئے ہیں, وہاں پر مرکسول کا استعمال کیا جاتا ہے. یہ گلینڈز کے حوالے سے میں آپ کو بتا دوں, یہاں تو میں نے صرف گلینڈز کا نام لیا ہے نا, لیکن یہ جو سفلس میں آزماتا ہے نا, اس میں گلینڈ بہت زیادہ سویل کر جاتے ہیں, ان میں پس بھی پڑ جاتی ہے, یہ دکھتے بھی ہیں, درد بھی کرتے ہیں, ان کے ساتھ بخار بھی آتا ہے. پھر وہی بات, جب سفلس سامنے آئے گا تو سفلس بذات خود ایک بہت ہی بری بیماری ہے, بڑی ہی نامراد قسم کی بیماری ہے. تو یہ اپنے ساتھ جو ہے بہت ساری دوسری تکالیف لے کے آتی ہے, اور پھر الٹیمیٹلی اس کا جو اینڈ جاتا ہے یا اس کی جو کمپلیکیشنز آتی ہیں, پھر وہ اس سے آگے ایک سٹیپ آتا ہے, HIV آتا ہے, وہاں پر جا کر پھر اس کا اینڈ, اور پھر اس کے آگے الٹیمیٹلی ڈیتھ کی طرف جو ہے یہ مرض جو ہے, اس کی کمپلیکیشن جو ہیں وہ جا سکتی ہیں. زبان کے حوالے سے بالکل اس کی زبان جو ہے جس طرح نیٹرومیور کی زبان ہوتی ہے نا, کہ وہ ایسے جیسے نقشہ بنا ہوا ہو, بالکل اسی طرح اگر آپ کو پیشنٹ کی زبان ملے تو وہاں پر ہم مرکسول کو استعمال کرتے ہیں. اس کے تمام کے تمام ڈسچارجز جو ہیں وہ فاؤل ہوتے ہیں, چاہے اس کا لیکوریا ہے, چاہے اس کی بریتھنگ یعنی کہ سانس ہے, بریتھ ہے پیشنٹ کی, جو بھی اس کے ڈسچارجز ہیں وہ سارے کے سارے فاؤل ہوتے ہیں. یہاں میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ لیکوریا کے حوالے سے, چونکہ جب آپ انویسٹیگیٹ کرتے ہیں تو آپ پیشنٹ سے پوچھتے ہیں کہ لیکوریا کا کلر کیا ہے, لیکن اگر پیشنٹ آپ کو یہ کہے کہ اس کو لیکوریا جو ہے وہ بلڈی لیکوریا ہے, خونی لیکوریا ہے, خون کے رنگ کا لیکوریا آتا ہے, تو یہاں ایک ڈاکٹر کی مہارت ہے کہ وہ اس بلڈی لیکوریا میں اور
पीरियड्स के खून में फर्क कर सके। और जहां डॉक्टर को ये पता चले कि जो लिकोरिया आ रहा है वो ब्लडी लिकोरिया आ रहा है, तो वहां जो पहली दवाई है, आंखें बंद करके आप मर्कसॉल इस्तेमाल कीजिए। इंशाल्लाह आपके पेशेंट को आराम आ जाएगा। इसके अलावा मर्कसॉल की जो वजह शोहरत है वो पेचिश के हवाले से है। जबरदस्त दवाई है, हमारी डॉक्टर मर्ककॉर को भी इस्तेमाल करवाते हैं पेचिश में, लेकिन अगर आप मर्कसॉल को देखें तो मर्कसॉल जो है पेचिश की बेहतरीन अद्विया में से एक दवाई है। चाहे वो पेचिश खूनी है, चाहे वो पेचिश बादी है। बादी पेचिश वो होती है जिसमें पेशेंट के ब्लड नहीं आता है, अंदर से म्यूकस मेम्ब्रेन की तरह का या नज़ला की तरह का मवाद आता है। लेकिन पेचिश बताते खुद एक तकलीफ दे अमल है। पेशेंट को बहुत ज्यादा पेट में दर्द होती है, उसे यूं ही महसूस होता है कि जैसे पहाने की हाजत खत्म नहीं हो रही, वो मोशन करके फारिग होता है तो फिर से अंदर से लहरें उठना शुरू होती हैं और उसको यूं महसूस होता है जैसे मकद का मुंह भी खुला है और वो पहाना करने के लिए जोर भी लगाता है। काफी तकलीफ दे हालत है और ये दो सूरतों में हमारे सामने आती है, एक ये ब्लडी होती है और एक ये बादी होती है जिसमें मैंने आपको कहा कि म्यूकस आती है। दोनों सूरतें जो है मर्कसॉल बड़ी ही अच्छी तरह कवर करती है और आपको इसको कवर करने में किसी किस्म की प्रॉब्लम नहीं होती। इसके अलावा एक और इलामत जिसकी बुनियाद पर मर्कसॉल को बहुत ज्यादा शोहरत हासिल है और आप आंखें बंद कर कर क्लिनिकली मर्क का इंतखाब कर सकते हैं, वो ये कि इसके मरीज की तमाम इलामात जो हैं वो रात के वक्त बढ़ जाती हैं। ये मर्कसॉल का भी करेक्टरिस्टिक है, ये सिफिलिस मियास्म का भी करेक्टरिस्टिक है, ये सिफिलिस के जो पेशेंट हैं उनमें भी ये करेक्टरिस्टिक एक सिम्टम पाया जाता है कि जब भी आकर वो अपनी इलामात बयान करेंगे तो साथ में एक जुमला लाजमी कहेंगे कि रात के वक्त उनकी तमाम इलामात जो हैं वो बढ़ जाती हैं। जब आपको ये एक जुमला मिले, चाहे मर्ज कोई भी पाया जा रहा है, चाहे वो वजह मफासिल के अमराज पाए जा रहे हैं, चाहे वो गंठिया के हवाले से अमराज पाए जा रहे हैं, मेनिंजाइटिस के हवाले से अमराज पाए जा रहे हैं, चाहे वो मिग्रेन के हवाले से अमराज पाए जा रहे हैं, कोई भी मर्ज, ये मैंने आपको मिसाल दी है, मैं ये नहीं कह रही कि इसमें लाजमी मिलेगा, लेकिन मैं आपको ये कह रही हूं कि किसी भी मर्ज के साथ अगर पेशेंट आपको ये कह दे कि रात के वक्त उसकी तमाम की तमाम इलामात बढ़ गई और हिस्ट्री आपको बता रही है कि मियास्म जो सामने आ रहा है वो सिफिलिस मियास्म आ रहा है, क्योंकि हमारी बहुत सारी मेडिसिन है जिनमें रात के वक्त इलामात बढ़ती हैं। उनमें हमारी एक बहुत मशहूर मेडिसिन है बेलाडोना, इसकी इलामात भी रात के वक्त बढ़ती हैं, आर्सेनिक की इलामात भी रात के वक्त बढ़ती हैं। लेकिन अगर आप देखते हैं कि पेशेंट में जो मियास्म है वो सिफिलिस मियास्म बहुत ज्यादा नुमाया है और उस मियास्म की रोशनी में जब आप पेशेंट की इलामात को इन्वेस्टिगेट करते हैं आपको पता चलता है कि हर मर्ज में पेशेंट की जो इलामात हैं वो रात के वक्त बढ़ रही हैं। तो इस एक सिम्टम की बुनियाद पर आप आंखें बंद कर कर मर्कसॉल का इंतखाब कर सकते हैं और आप खुद देखेंगे कि आपकी जो सिलेक्शन है मेडिसिन की इस एक इलामत की बुनियाद पर आपके मरीज को कितना फायदा देती है। मर्कसॉल के हवाले से हमारे टीचर्स ये कहा करते थे कि आप इस मेडिसिन की ज्यादा रेपिटेशन ना कीजिए। आप अगर मर्क की 30 डोज भी एक देते हैं तो आप 4-5 दिन प्लस वो इस्तेमाल कीजिए, या अगर आप बहुत ही जरूरी समझते हैं तो 24 घंटे में सिर्फ 30 की एक डोज दीजिए। अगर 200 की एक आप डोज दें तो कम से कम 8 दिन प्लासिबो का इस्तेमाल करें। और मैं आपको ये बता रही हूं कि इस एक इलामत की बुनियाद पर कि रात के वक्त तकलीफ बढ़ जाती हैं, 200 की एक डोज ही काफी होती है पेशेंट को रिलीफ करने में। बाकी जिस तरह मैंने आपको कहा कि मर्क की बेशुमार इलामतें हैं, आप इसको कहीं भी टोटलिटी ऑफ सिम्टम्स की बुनियाद पर इस्तेमाल कर सकते हैं, आप खवातीन में इस्तेमाल कर सकते हैं, आप जोड़ों के अमराज में इस मेडिसिन को इस्तेमाल कर सकते हैं, आप सिफिलिस के खास तौर पर जो सेकेंडरी स्टेज आती है उसमें आप इस दवा को बड़ी कामयाबी के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं।
بچوں کے دانت نکلنے کے زمانے میں آپ اس دوا کو کامیابی کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. یہاں پھر وہی سمٹم آ جائے گا کہ منہ سے رال بہت زیادہ بہتی ہے. کہ کسی بھی مرد کے ساتھ اگر آپ کو یہ پتا چلے کہ مریض کے منہ سے رال بہتی ہے، سوتے ہوئے منہ سے رال بہتی ہے، دانت نکلنے کے زمانے میں منہ سے رال بہتی ہے، بخار کے ساتھ رال بہتی ہے، کسی بھی مرض کے ساتھ اگر رال بہ رہی ہے تو وہاں آپ کی دوائی جو ہے وہ مرگ سال ہوتی ہے. تو آخر میں اپنے ہی لیکچر کو سم اپ کرتی ہوں اور میں آپ کو بالکل 5-6 پوائنٹس میں بتاتی ہوں کہ مرد کن چیزوں کے اوپر فوکس کرتی ہے. اب جس طرح میں نے پہلے کہا کہ ایلیبوریٹ کرنا آپ کا کام ہے، تو مرگ ایک اینٹی سفلیٹک ریمیڈی ہے. اس کا جو خاص اثر ہے وہ آپ کی میوکس میمبرین پر ہے. اب آپ سوچئے ایک ڈاکٹر ہونے کی حیثیت سے، ایک اسٹوڈنٹ ہونے کی حیثیت سے، کہ کہاں کہاں میوکس میمبرینز پائی جا رہی ہیں. یہ میوکس میمبرینز آپ کے منہ میں پائی جا رہی ہیں، آپ کے حلق میں پائی جا رہی ہیں، آپ کے ناک میں پائی جا رہی ہیں، آپ کی وجائنا میں پائی جا رہی ہیں، آپ کی ریکٹم میں پائی جا رہی ہیں. یہ جسم میں بہت ساری جگہوں کے اوپر میوکس میمبرینز پائی جاتی ہیں. تو جہاں جہاں میوکس میمبرین پائی جا رہی ہیں وہاں وہاں مرگ سال آتی ہے. پھر ایک گلینڈ کا لفظ آپ لے لیجئے کہ آپ کی باڈی میں کہاں کہاں گلینڈز پائے جا رہے ہیں. جب آپ دیکھیں گے اپنے گلینڈولر سسٹم کو آپ دیکھیں گے تو آپ کو پتا چلے گا کہ جسم میں کہاں کہاں گلینڈز پائے جا رہے ہیں، ان کی انفلمیشن ہو رہی ہے، وہ انلارج کر رہے ہیں، ان کی پرابلم سامنے آ رہی ہے، تو وہاں آپ کی دوائی جو ہے وہ مرگ سال آئے گی. ڈیسینٹری جس طرح میں نے آپ کو کہا، پیچش میں اس دوا کی بہت زیادہ شہرت ہے، چاہے وہ بلڈی ہے، چاہے وہ بادی پیچش ہے. اس کے علاوہ کان کے حوالے سے اس کی علامات جو ہیں بہت سٹرونگ ہیں اور اس کا بہت اچھا اثر ہے کان کے حوالے سے، کان کی مختلف علامات کے حوالے سے. پھر اس کی سکریشن جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ تھن ہوتی ہیں، واٹری ہوتی ہیں، تیزابی ہوتی ہیں، سلمی ہوتی ہیں. آپ اس بنیاد پر بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. پھر میں نے آپ کو اس کے لیکوریے کے حوالے سے بتایا کہ بلڈی لیکوریے کی بہترین دوائی ہے، بے شک آنکھیں بند کر کے استعمال کروائیے. اور آخر میں نے آپ کو کہا کہ مرگ کی ایک علامت کافی ہے اس کے سلیکشن کے لیے کہ تمام کی تمام علامات جو ہیں وہ رات کے وقت بڑھ جاتی ہیں. آپ ان 5-6 پوائنٹس کو اپنے ذہن میں رکھ لیجئے. اس کے بعد آگے آپ اپنے ذہن کو وسعت دیجئے اور اس کو ایلیبوریٹ کیجئے. تو آپ دیکھیے کلینکلی مرگ سال کو استعمال کرنا آپ کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہو جائے گا. چٹکیوں میں آپ مرگ کی سلیکشن کریں گے جب آپ کے سامنے یہ پوائنٹس آئیں گے. شکریہ.